खैर खैरियत से होंगे एंड वेल करने लगा हूँ तो तैयार होने लगा हूँ क्योंकि कैट आया एंजल के बर्थडे पे कर रही हैं तो मैं भी करने लगा हूँ दुआ। ये देख हेलो एवरीवन, खुदावन के जलाली बाबरकत नाम है मेरी तरफ से आप सबको सलाम। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे एंड वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम लोगों ने मासू की तरफ जाना है, लेकिन हम लोग गए तो हैं लेकिन वो टाइम बड़ा शॉर्ट था जिसकी वजह से हम आपको दिखा नहीं सका क्योंकि परी को छोड़ना था अकेडमी। ये देखें, ये तैयार थी अकेडमी जाने के लिए लेकिन इसकी अकेडमी वाली मिस का हमें घर ही नहीं मिला। हम बाहर खड़े हो के आ गए। उन्होंने कहा था दी एजुकेटेड स्कूल के पास खड़े हो ना तो मैं वहाँ आ जाऊँगी, लेकिन जब हम लोगों ने फ़ोन किया तो वो ऑफलाइन। तो फिर हम लोगों ने वापस घर आने का इरादा किया, फिर हम घर आ गए। तो आज हमारे घर पे बनने लगी है बिरयानी और वो जो कि मेरी फेवरेट है, ये बनाएगी। तो अभी मैंने अकेडमी जाना है, अकेडमी से 6 बजे आकर रोज़ा अफ्तार करना है। तो आज 7वां रोज़ा मेरी तरफ से आप सबको मुबारक हो और मेरी फैमिली की तरफ से भी। तो आज हम लोगों ने रोज़ा अफ्तार करना है और आपको भी दिखाएंगे कि आज अफ्तारी में क्या क्या होता है। तो मिलते हैं फिर आपको तैयार होके, क्योंकि मैंने अकेडमी जाना है और मैं आपको तैयारी भी दिखाता हूँ। सो गाइज, मैं तो लेने लगा था शावर, तो मैंने सोचा कि आपको अपना आज का आउटफिट दिखा दें। ये देखें, आज मैं ब्लू पैंट और ब्लू शर्ट पहन रहा हूँ। तो अभी मैं शावर लेने लगा हूँ तो तैयार होने लगा हूँ क्योंकि अकेडमी का टाइम नज़दीक आता जा रहा है। तो मिलते हैं फिर आपको तैयार होकर। सो गाइज, मैं तो हो चुका था तैयार, शावर वगैरह ले लिया था, कपड़े वगैरह चेंज कर लिए थे। तो अब निकलना है अकेडमी के लिए। उससे पहले मैंने आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। वो ये है कि मुझे एक कमेंट आया एंजल के बर्थडे पे कि भाई व्लॉग तो अच्छे बना लिया करो। और बहना, अगर आपको एक्सपीरियंस है मेरे से तो आप मुझे बता दो व्लॉग कैसे बनाते हैं। वैसे भी आपको क्या मसला है, मैं व्लॉग जैसे मर्जी बनाऊं। अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना देखो, इसमें इशू वाली कोई बात नहीं है। मेरे लिए कोई इशू नहीं है, आपकी अपनी रेपुटेशन ख़राब होगी मेरी नज़रों में। सो काइंडली ऐसे बैड कमेंट्स मेरे इनबॉक्स में ना कीजिए, शुक्रिया। तो वो वैसे भी कहते हैं ना कि जितनी मुंह उतनी बातें, और कोई कामयाब इंसान हो रहा है तो लोग बहुत सी बातें करेंगे, जलेंगे। तो इसीलिए कहते हैं कि इग्नोर करो। तो अगर आपको मेरे व्लॉग्स नहीं अच्छे लगते तो ना देखो, कोई इशू वाली बात नहीं है। तो अब मैं निकलने लगा हूँ अकेडमी के लिए, तो मिलते हैं फिर आपको अकेडमी से आके। सो गाइज, मैं तो अकेडमी से आ गया था पर रोज़ा अफ्तार करने के लिए, क्योंकि भूख भी बहुत ज़्यादा लगी हुई थी और टाइम भी रोज़े का हो चुका था। तो मम्मा दुआ वगैरह कर रही हैं तो मैं भी करने लगा हूँ दुआ। तो मिलते हैं फिर आपको खाने के टेबल पे। सो गाइज़, हमारी बिरयानी का टेबल लग चुका है। अब हम बिरयानी खाएंगे और आपको बताएंगे कैसी बनी है। अगर किसी ने खानी है तो कमेंट में बताएं, मामा बना के भेज देंगे। हाँ जी, ये देखें। तो अब हम इसको खाते हैं और टेस्ट करते हैं। क्या मैंने फ्रिज में से लेना था? पता नहीं है, आपको पता हो। Sweet smell. मज़ेदार, मज़ेदार। ये तो मिलते हैं फिर आपको खाना खाने के बाद। गाइस, ये देखे रोज़ा खोलने के बाद अपना रोज़े के खाने को हजम कर रही है। ये पागल है हमारे घर में। परी ने अभी भी नहीं खाना ख़त्म किया अपना, सबसे लास्ट पे ये खाती है। तो अब हम निकलने लगे हैं एकेडमी के लिए, क्योंकि आगे लेक्चर लेने हैं जाके। इंग्लिश का लेक्चर है और अभी उर्दू का लेक्चर है। तो मिलते हैं फिर आपको एकेडमी से आके घर पे। सो गाइज, मैं एकेडमी से पढ़ के आ गया था, खाना वगैरह भी खा लिया। अब वक्त है दुआ करने का। तो मामा वगैरह बैठ चुके हैं दुआ के लिए।
تو اب میں بھی دعا کرنے لگا ہوں، تو دکھاتا ہوں وہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ. خدا باپ بیٹے قدوس قدوس زندہ آسمانی باپ رب خالق مالک، تیری شکر گزاری کرتے ہیں پرے خداوندہ اس وقت اس گھڑی اس موقع کے لیے پرے خداوندہ جو تو ہماری زندگیوں میں بخش دیتا ہے پرے خداوندہ کہ تیرے حضور جھکے تیری عبادت کریں، تیری پرستش کریں پرے خداوندہ. تو بھلا تیری شفقت ابدی اور تیری وفاداری پشت در پشت قائم رہتی ہے پرے خداوندہ. تو جو غیور خدا ہے پرے خداوندہ، تو جو پرے خداوندہ اپنے بندوں پر ترس کھاتا اور کرم کی نگاہ کرتا ہے، یہوہ یری قدوس مہربان خدا، تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیری تعظیم کرتے ہیں، کیونکہ تو ہی تعظیم کے لائق خدا ہے پرے خداوندہ. دنیا میں کوئی ایسا نام نہیں بخشا گیا پرے خداوندہ کہ جس کے آگے ہم جھکیں، جس کی پرستش کریں اور جس کو سجدہ کریں پرے خداوندہ. تو غیور خدا، تو واحد خدا ہے پرے خداوندہ جس کے آگے ہم جھکتے ہیں پرے خداوندہ. رب الفاظ تو آسمان کو چھوڑ کر ہمارے درمیان میں موجود ہو جاتا ہے، کیونکہ تیرا وعدہ ہے جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھا ہوں گے وہاں میں موجود ہوں گا پرے خداوندہ. تو اپنے وعدوں کا سچا اور برحق خدا ہے پرے خداوندہ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں پرے خداوندہ. رب الفاظ تو آسمان کے دریچوں کو کھولنا اور ساری دلی لالسوں کو پورا کرنا پرے خداوندہ. تیرے میٹھا نام یسوع عزت اور جلال پائے پرے خداوندہ. رب الفاظ جتنے تیرے درمیان پرے خداوندہ روزہ رکھ رہے ہیں پرے خداوندہ، تو ایک ایک جان پہ اپنے کرم کی نگاہ کرنا پرے خداوندہ. تو ان کی تمام دلی لالسوں کو پورا کرنا پرے خداوندہ، کیونکہ تو ان کے دلوں کے بیت کو جانتا ہے پرے خداوندہ، تو ان کے دلوں کے مقصدوں کو جانتا ہے پرے خداوندہ. اسی طرح پرے خداوندہ تو مجھ پہ اپنا قوی ہاتھ بڑھا دینا پرے خداوندہ، میرے والدین پہ، میرے بھائی بہنوں پہ اپنا قوی ہاتھ بڑھانا پرے خداوندہ. ہم کو پیارے خداوندہ اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی حفاظت نگہبانی میں رکھنا پرے خداوندہ. سب کی تمام دلی لالسوں کو پورا کرنا پرے خداوندہ، کیونکہ تو دلوں کے بھیدوں کو جانتا اور پرے خداوندہ ان کو پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے پرے خداوندہ. تیرا پیارے خداوندہ تیرا کلام جو 2 دھاری تلوار ہے پرے خداوندہ، رب الفاظ وہ ہم پرے خداوندہ ہمارے دلوں میں بس جاتا ہے پرے خداوندہ، دل کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہے پرے خداوندہ. تیری شکر گزاری کرتے ہیں پرے خداوندہ. اس گھرانے پہ اپنا قوی ہاتھ بڑھائے رکھنا، گھرانے کے ایک ایک افراد پہ تو اپنا گہرا مسا انڈھیل دینا، سب کی تمام دلی لالسوں کو، مشکلاتوں کو پرے خداوندہ دور کرنا پرے خداوندہ. تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں اور تیری تعظیم کرتے ہیں پرے خداوندہ. میری چھوٹی سی دعا کو سننا اور قبول کرنا مانگتے ہیں تیرا میٹھا جلالی مقدس نام لے کر، آمین. آج ہم خدا کے کلام مقدس میں سے متی کی انجیل اس کا 5 باب پڑھیں گے اور اس میں سے ہم کچھ ٹاپک لیں گے. پہلا ہوگا غصے کے بارے میں تعلیم، دوسرا قسموں کے بارے میں تعلیم، تیسرا طلاق کے بارے میں تعلیم، اور پھر ہم دوسرے باب میں سے دعا کے بارے میں تعلیم اور روزے کے بارے میں تعلیم کو پڑھیں گے. سو آئیے خداوند کے زندہ بخش پاک کلام میں سے متی کی انجیل اس کا 5 باب اس کی 21 آیات سے. تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ خون نہ کرنا، اور جو کوئی خون کرے گا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا. لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنے بھائی پر غصہ ہوگا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو کوئی اپنے بھائی کو پاگل کہے گا وہ صدر عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو اس کو احمق کہے گا وہ آتش جہنم میں ڈالا جائے گا. بس اگر تو قربان گاہ پر اپنی نظر گزرانتا ہو اور وہاں تجھے یاد آئے کہ میرا بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے، تو وہیں قربان گاہ کے آگے اپنی نظر چھوڑ دے اور جا کر اپنے بھائی سے ملاپ کر، تب آ کر اپنی نظر گزران. جب تک تو اپنے مدعی کے ساتھ راستے میں ہے اس سے جلد صلح کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مدعی تجھے منصف کے حوالے کر دے اور منصف تجھے سپاہی کے حوالے کر دے اور تو قید خانہ میں ڈالا جائے.
मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक तू कोड़ी कोड़ी अदा ना कर देगा वहाँ से हरगिज़ ना छूटेगा। तलाक के बारे में तलीम। ये भी कहा गया था कि जो कोई अपनी बीवी को छोड़े उसे तलाकनामा लिख दे, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई अपनी बीवी को हरामकारी के सिवा किसी और सबब से छोड़ दे वो उससे ज़ना कराता है, और जो कोई उसे उस छोड़ी हुई से ब्याह करे वो ज़ना करता है। कस्मों के बारे में तलीम। फिर तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि झूठी कसम ना खाना, बल्कि अपनी कस्में खुदावंद के लिए पूरी करना। लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि बिल्कुल कसम ना खाना, ना तो आसमान की क्योंकि वो खुदा का तख्त है, ना ज़मीन की क्योंकि वो उसके पाँव की चौकी है, ना यरूशलेम की क्योंकि वो बुज़ुर्ग बादशाह का शहर है, ना अपने सर की कसम खाना क्योंकि तू एक बाल को भी सफ़ेद या काला नहीं कर सकता, बल्कि तुम्हारा कलाम हाँ हाँ या नहीं नहीं हो, क्योंकि जो इससे ज़्यादा है वो बदी से है। इसी तरह पाकलाम में से मत्ती उसका 2 बाब उसकी 5 आयत। दुआ के बारे में तलीम। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानिंद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाज़ारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं, ताकि लोग उनको देखें और तुमसे देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाज़ा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर। इसी सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। और दुआ करते वक्त गैर कौमों के लोगों की तरह बक बक ना करो, क्योंकि वो समझते हैं कि हमारे बहुत बोलने के सबब से हमारी सुनी जाएगी। बस उनकी मानिंद ना बनो, क्योंकि तुम्हारा बाप तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम किन किन चीज़ों के मोहताज हो। बस इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं तो भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर, और हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ़ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुम्हारे कसूर माफ़ करेगा, और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ़ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ़ ना करेगा। रोज़े के बारे में तलीम। और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ेदार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर पर तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इसी सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। आमीन। खुदा उनके कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस पर। कदूस मेहरबान लश्करों के खुदा रब्बुल फाज गयूर खुदा रब्बुल फाज, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ जो कलाम मैंने पढ़ा है पेरे खुदावंदा, वो हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। ये मेरी ज़िंदगी में बाइस से बरकत हो पेरे खुदावंदा, ये मेरी ज़िंदगी को बदल दे पेरे खुदावंदा। तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं पेरे खुदा। तू जो मेहरबान खुदा, तू जो भला, तेरी शफ़क़त अब्दी और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है पेरे खुदावंदा। तो हमें अपनी ज़िंदगी अपने कलाम के मुताबिक बसर करने की हिम्मत, क़ुव्वत और ताकत अता कर पेरे खुदावंदा। रब्बुल फाज हिकमत का कलाम अता कर पेरे खुदावंदा, ताकि हम तेरे कलाम को समझने वाले बने पेरे खुदावंदा, और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें पेरे खुदावंदा।
تو ہماری دعاؤں کو سننا اور قبول کرنا پھر خداوند۔ سب کچھ مانگتے ہیں تیرا جلالی میٹھا مقدس نام لے کر، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک منا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہو زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہ، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ سارا عزت، سارا جلال خدا باپ، بیٹے اور القدس کے نام کو ملے، آمین۔ دعا کر کے ہم لوگ ہو چکے تھے فری، تو اب میں نے سوچا کہ کرتے ہیں ولاگ کا اینڈ۔ تو ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ اینڈ گاڈ بلیس یو۔